पे वो मुशीर इत्तला के तौर पे अपना मौक़िफ़ रख रहा हूँ। हाँ, तो पीटीआई के कारकुनों के लिए आपके कैमरों के सामने बैठा हूँ, वही देख रहे हैं नाम है। तो मैं एक यो मिनट तो दे मुतमईन कम से कम ब्या ब्या था तब सुना क्यों माँ का गोल गोल चक्कर बोल किसने कहा है? क्या मैंने ये कहा है? सुने, रिपोर्ट गई है, उस रिपोर्ट की रोशनी में ये ऑर्डर हुआ है। अब जब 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 अगर उस रिपोर्ट में करप्शन होगी तो करप्शन के लिए कानूनी कार्रवाई होगी, अगर नहीं होगी तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। पॉलिटिकल डिसीजन में आ रहे थे प्रेस क्लब में, जिस पे वज़ीर आला साहब ने उन्हें रोका, बाद में फिर आपको उनके साथ भेज दिया, तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस वज़ीर आला साहब ने शकील साहब को क्यों करने नहीं? मेरे ख्याल में आपकी बात जो है ना, ये एक कयासाराई और एक ऐसी बात है कि आपके ख्याल में उनको रोका गया। क्यों रोका, किसने रोका? मेरे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं, वज़ीर आला ने तो नहीं रोका। वज़ीर आला ने तो उनको यही कहा वो कह रहे थे कि सीएम हाउस में रुकियो में और वहां पे जी उसके बाद आएंगे सीएम हाउस में। आप आ गए थे उसके तो सीएम हाउस में रुकने का ये मतलब है कि वज़ीर आला ने रोक दिया उसको? यार अजीब बात है, बात को ऐसी खामखा में नेगेटिव तरफ लेके जा रहे हैं। वज़ीर आला ने उसको जी कुछ दीगर वज़रा पर भी इल्जामात हैं और कभी न मेरे किस पर? कुछ वज़रा पर भी है और कभी न मेरा तो बदल कभी इम्कान है, कुछ इस तरह है। मैंने कह दिया कि अगर किसी के खिलाफ शिकायत हैं तो ये कमेटी उन शिकायत को देखेगी और एहतसाब के जो स्पेशल असिस्टेंट है मुआविन ख़ुसूसी ब्रिगेडियर साहब मुसद्दिक अब्बासी साहब, उनका काम है, उनको सरकारी मैंडेट है, कानूनी मैंडेट है, वो उसके हर बंदे के खिलाफ तफ्तीश करेंगे। यार अब कभी ना मेरा दो बदल का जवाब तो वज़ीर आला देंगे। अगर किसी के खिलाफ करप्शन साबित होती है तो ज़ाहिर है उसको हटाएंगे। अगर कोई खुद इस्तीफा देता है वो भी हट गया तो ज़ाहिर है रद्द बदल तो होगा ना। ये बताएं कि शकील खान ने सूबाई हुकूमत पर भी और वज़ीर आला पर भी करप्शन के इल्ज़ामात लगाए हैं, तो वज़ीर आला के खिलाफ तहक़ीक़ात कब शुरू होगा? मेरे ख्याल में उसने इल्ज़ाम नहीं लगाया। अगर आप उनका वो इस्तीफे का बयान पढ़ें तो उसमें उन्होंने बदइंतज़ामी की बात की है। वज़ीर आला के बारे में उन्होंने बराह रास्त ये नहीं कहा कि कोई वज़ीर आला या कोई और वज़ीर करप्शन में है। उन्होंने बात हुई थी उसमें उन्होंने कहा है कि वज़ीर आला और उनका भाई दोनों मुसलसल हर पोस्ट एंड ट्रांसफर में हर किस्म की इस तरह जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं उसमें बाकायदा तौर पर उसका 10 to 15% वो लेते हैं। ये बताएं इस मुताबिक वज़ीर आला के मुताबिक इस तरह की कमेटी बनाई जाएगी? मेरी बात सुनो लिहाज, अगर उन्होंने आपको ये बात बताई है कि वज़ीर आला या उनका भाई जो है वो करप्शन में इन्वॉल्व है तो आपकी बजाय वो मुशीर एहतसाब के पास क्यों नहीं आते? उनको आकर बता दें कि ये इस मामले में वो करप्शन में इन्वॉल्व है। जैसे सबूत अगर कोई है वो सबूत दे दें, चाहे कोई भी हो, चाहे शकील साहब हो, चाहे हमारा कोई कारकुन हो, चाहे कोई आम शहरी हो, आए वो सबूत दे दे, हम उसके खिलाफ तहकीकात करेंगे, चाहे वज़ीर आला हो चाहे कोई और हो। तो आया देखें, मेरी बात सुने, मैं ख्याल में मैंने तो बहुत ही वजाहत के साथ बात की है। आपने अच्छा किया, चले दोबारा मैं वजाहत कर देता हूँ। रिपोर्ट बनी है शकील और CNW महकमे के हवाले से। एक महकमे कोई शिकायत उसके बारे में थी ना, और तो बात नहीं थी, उसके बारे में रिपोर्ट बनी है। तो जाहिर है इस रिपोर्ट का सारा जो दायरा है वो है, इहाता है, वो इस एक पर्टिकुलर वाक़े को किया जा रहा है। अगर किसी और के बारे में आती है डेफिनेटली वो उसके खिलाफ भी काम यही होगा। ये कमेटी सिर्फ इस काम के लिए नहीं बनी, बल्कि वो कमेटी जो है वो परमानेंट कमेटी है। ये एक केस के लिए नहीं बनी, ये परमानेंट कमेटी है। कोई भी शख्स, लिहाज अली ने जिस तरह बात की, मैं कहूँगा जो भी इस तरह के इल्ज़ामात हैं उस कमेटी को बताए। 3 लोग हैं उसमें, अभी नहीं है, अभी मेरे इल्म के मुताबिक नहीं है। ब्रिगेडियर साहब तफसीलात उस कमेटी में क्या आई, जो आपके सवाल था या आप जो कर रहे हैं, मैंने कह दिया कि बेहतर है कि जिसने तफ्तीश की है वो खुद आपके सामने आके बात करे ना। तो मैं अगर बात करूँगा, मैं उनकी रिपोर्ट के बारे में बात करूँगा, जो मैंने अभी तक ईमानदारी से आपको बता रहा हूँ, मैंने अभी तक रिपोर्ट नहीं देखी। जब मैं रिपोर्ट पढ़ूंगा, लेकिन बेहतर है कि वो आएँ, वो खुद बैठकर आपके सामने जब बात करेंगे ये तफसीलात आपके सामने ताख़मख के सवाल हो ना खवाया खा वे मा टोल अशपा मैं वाता किसा ओकड़ा सार वही ज़ुलेखा खज़ावा के सड़े नो दा में हुए कना चलान तो बलचा खिलाफ फॉर्मल शिकायत जमा बेलम की निश्ता करागले ब्रिगेडियर से तो पता ही अगवा बेकार की खुला दायो शिकायत फाइनल शो कम च परुनो शो नूर लानिश तो नूर इस खबर ज़ुलेखा सड़े खज़ावा
Yara da Zamung men ne agenda da ya go re kana yar da zamung men agenda da او تاسو کنه کم طرف دا ته قربانه برانه خپه کې هغه به وي چې موږ تاسو دیل کو نه راغوستي الله اکبر یار دا دواړه خبرې دي دا دواړه شکایاتو د کرپشن مو بد نظامی مو کو وګوره اگر سوری ہاں اگر دیکھا جائے قانونی طور پہ میں بات کر رہا ہوں تو بد انتظامی جس سے ریاست کو نقصان پہنچے وہ بھی کرپشن کے زمرے میں آتا ہے اگر وہ قصدن بدنیتی کے ساتھ ہو اور کرپشن یہ ہے کہ میں نے کسی سے پیسے مانگے اس نے مجھے دیے یا نہ دیے ثابت ہو گیا کہ میں نے مانگے ہیں اس نے دینے کی کوشش کی یا دے دیے ثبوت آ گیا تو بھئی یہ کرپشن ہے تو دونوں ایک ہی چیز ہے دونوں شکایات تھیں ان دونوں شکایات کو کمیٹی نے اپروو کیا اور کمیٹی نے اس پر ایک ریکمنڈیشن دی اب میں یہی دوبارہ تو نہیں 5ویں بار درخواست کروں گا کہ کمیٹی کی پریس کانفرنس کا انتظار کر لیں میرا خیال ہے اور مناسب ہوگا کہ بریگیڈیئر صاحب خود آپ کے سامنے بیٹھیں یہ سارے سوالات ان سے کریں گے انہوں نے تفتیش کی ہے وہ سربراہ تھے کمیٹی کے باقی 2 ممبران بھی بیٹھ جائیں گے آپ کو مطمئن کر دیں گے خان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو 3 لوگ دریس والا ہو جو جو 3 لوگ بھی کمیٹی بنائی گئی ہے اس میں سے 2 بندے شاہ فرمان اور مصدق عباسی در پردہ وزیر اعلیٰ کی ہی بندے ہیں تو میرے خلاف میں نے جب اس کے متعلق شکایت کی وزیر عمران خان سے در پردہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے وہی وزیر اعلیٰ کو بیسیکلی سپورٹ نہیں کر رہی اس کمیٹی کو یار دیکھو میری بات سنو شکیل وہ لحاظ میری ایک بات سنو دیکھو کمیٹی کا میں نے ایک بار نہیں میں نے کئی بار یہ بات ریپیٹ کی ہے میڈیا میں میں نے الگ سے اس کے بارے میں سٹیٹمنٹس بھی دی ہیں کہ یہ کمیٹی وزیر اعلیٰ نے نہیں بنائی شاہ فرمان کو یا قاضی انور کو وزیر اعلیٰ نے نہیں اپوائنٹ کیا اس کمیٹی کے اس کو خان صاحب نے کیا عمران خان صاحب نے کیا ہے میرے سامنے انہوں نے ان کے نام لیے ہیں میں خود جیل میں ان کے سامنے بیٹھا ہوا تھا میرے سامنے انہوں نے کہا کہ یہ کمیٹی بنے گی یہ 2 لوگ اس میں ہوں گے اور وہ تمام کرپشن ریلیٹڈ اور بندی انتظامیہ مس ایڈمنسٹریشن مال گورننس ان کے بارے میں تحقیقات کرے گی ایک تو اگر شکیل صاحب کو کمیٹی کے ممبران پہ شکایت ہے ان کا حق ہے کہ وہ شکایت ہو وہ خان صاحب سے بات کریں شاہ خان صاحب سے تو بات ہو سکتی ہے جا سکتے ہیں جیل میں خود نہیں تو کسی اور کے ذریعے چلے جائیں گے وہی داولی کا اچھا لیکن بات یہ ہے کہ یہ کمیٹی بنائی وزیر اعلیٰ نے نہیں ہے یہ خان نے بنائی ہے اور خان صاحب کی کمیٹی پر بد اعتمادی کا اظہار کرنا میرے خیال میں ایک الگ ایشو ہے اس پر الگ سے بات ہو سکتی ہے بات کی بات رہ گئی وزیر اعلیٰ کی سپورٹ تو وزیر اعلیٰ کی سپورٹ کا اس میں کیا ہے اگر وزیر اعلیٰ کے خلاف کسی کے پاس ثبوت ہے تو میں آپ سب کو میڈیا کی دعوت میڈیا کے ذریعے ساری خیبر پختونخوا کے عوام کو دعوت دیتا ہوں لے آئیں ثبوت مجھے دیں کمیٹی کو دے دیں ان کے ممبران کے دفاتر آپ کو معلوم ہے دے دیں وزیر اعلیٰ کے خلاف بھی انکوائری ہو جائے گی جو فائنل کمیٹی بنی دیکھیں جس وقت ہم بات کرتے ہیں مثال کے طور پہ میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں اور ہم میڈیا ریلیٹڈ کوئی کمیٹی بناتے ہیں یہاں فیصلہ ہوتا ہے جی 5 بندوں کو لینا ہے 5 میں سے یہ 3 یہ ہو گئے اور 2 ادھر سے آ گئے لیکن یہ ڈسکشن ہوئی تھی جس ڈسکشن میں جنید اکبر کے نام بھی تھا اور لوگوں کے نام بھی لیے گئے لیکن فائنلی جب خان صاحب نے فائنلی اپروو کی تو وہ یہ کمیٹی نام کئی لوگوں کے لیے وزیر اعلیٰ صاحب نے جب سے چارج کیا ہے تو آتے ساتھ میں بڑے ایگریسو موڈ میں تھے اور مرکز کو انہوں نے صوبائی حکومت کے حوالے سے بار بار تنبیہ کی اور بڑے زوراور انداز میں انہوں نے یہ آواز اٹھائی بجلی کے حوالے سے خصوصی طور پہ بڑا ایگریسو اسٹیٹمنٹ لیکن ایک عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ صاحب خاموش ہونا اختیار کریں کیا صوبائی حکومت کسی مسئلے کا شکار ہو گئی ہے جی دیکھیں وزیر اعلیٰ صاحب نے جو بات کی ہے مرکز کے حوالے سے جو ہمارے مالی بقایا جات ہیں اور بجلی کا یہ چونکہ مرکز کا ایشو ہے اس پر کوئی نرمی نہیں اختیار کی گئی کوئی مصلحت نہیں ہے کوئی مفاہمت نہیں ہے مرکز کے ساتھ آج ہمارا مطالبہ آج بھی یہی ہے میں اس پریس کانفرنس کی وساطت سے ایک بار پھر ریپیٹ کرتا ہوں وزیر اعلیٰ صاحب ہی کا مطالبہ کہ مرکز کو ہمارے بقایا جات دینے چاہیے ہمیں مالی مسائل ہیں صوبے پہ خرچ کرنے ہیں یہاں ترقیاتی کاموں کی رفتار ہم نے مزید تیز کرنی ہے ہماری لا اینڈ آرڈر کے ایشوز ہیں تو میں تو ایک بار پھر کہوں گا کہ ان کو دینے چاہیے 1600 ارب تو ہمارے صرف بجلی کی مد میں بقایا جاتے ہیں اربوں ہمارے پانی کی مد میں بقایا جاتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ